इंफॉर्मेशन अब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। BBC की तहलका खेज खबर आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि रूस अमेरिका जंग शुरू, अमेरिका ने तिबले जंग बजा दिया। अमेरिका में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। जंगी बेड़ों की रूस पर यलगार ने पूरी दुनिया में हलचल मचा दी। रूस अमेरिका गुत्थम गुत्था हो गए। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ BBC की तरफ से सामने आ रही है। पूरे सबूत के साथ मैं पेश करने जा रहा हूं कि अमेरिका ने तिबले जंग बजा दिया। अमेरिका में इस वक्त इमरजेंसी का समा। सुपर पावर्स टकरा गई। शदीद लड़ाई शुरू हो चुकी है। सदर जो बाइडन ने ऐलान किया कि अमेरिका ख़तरनाक तरीन लॉन्ग रेंज मिसाइल इसराइल और रूस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेगा। ताहम रूस ने अमेरिका का इस जंग को तौल देने का इल्ज़ाम आयद किया है। क्रेमलिन के तर्जुमान दमित्री पेस्कोव ने कहा है कि अमेरिका जानबूझकर जलती पर तेल छिड़कने का काम कर रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा, हथियारों की ऐसी फराहमी क़यादत की अमन मुज़ाकरात को दोबारा शुरू करने की ख्वाहिश की हमायत नहीं करता। दूसरी जानिब जर्मनी की हुकूमत ने यूक्रेन को एक फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम फराहम करने का वादा किया। चांसलर ओलाफ शोल्ज़ ने अरकान पार्लियामेंट को बताया है कि IRIS-T सिस्टम जर्मनी का सबसे जदीद निज़ाम है। इसकी बदौलत रूसी हमलों के ख़िलाफ़ अपने एक पूरे शहर का दिफा हम कर सकते हैं। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ ने अमेरिका पर तनकीद करते हुए कहा है कि जो बाइडन के ऐलान से इस तनाज़े में एक तीसरे मुल्क को घसीटने के खदशात मज़ीद बढ़ चुके हैं। इसके अलावा लॉन्ग रेंज मिसाइल यूक्रेनी फ़ौज को तवील फासले पर मौजूद दुश्मन को निशाना बनाने में मदद फराहम करेंगे। याद रहे, इससे कबल अमेरिका पे हथियार फराहम करने के बारे में राज़ी नहीं था, क्योंकि उसे खदशा था कि उन्हें रूस के अंदर अपने अहदाफ के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन अब अमेरिका का कहना है कि कीव ने उसे यकीन दहानी कराई है कि ऐसा नहीं होगा। नायब सेक्रेटरी बराए दिफा डॉक्टर कूलन H काहिल ने कहा है कि ये मिसाइल ज़्यादा फासले पर दुरुस्ती के साथ निशाना बना सकते हैं। इंतहाई अहम अहदाफ को निशाना बनाना और इस जंग में सफ़े अव्वल पर लड़ने वाले फ़ौजियों पर से बूझ ख़त्म करने पर यह इंतहाई मुफीद साबित होंगे। यह निज़ाम 70 किलोमीटर के फासले पर मौजूद अहदाफ पर मुतअद्दिद मिसाइलों को लॉन्च कर सकता है। ये भी ख्याल किया जाता है कि यह निज़ाम रूस के ऐसे मसावी निज़ाम से ज़्यादा सस्तुरुस्तगी से अहदाफ को निशाना बनाता है। ऐलान काफ़ी पहले से मुतवक्किल था और यह अब तक के सबसे अहम फ़ौजी वादों में से एक की नुमाइंदगी करता है। इसके अलावा जारी जंग में रूस की जानिब से शदीद फ़ौजी क़ुव्वत का सामना करना पड़ा है। इसके अलावा GPS चलने वाले ये रॉकेट रूसी निज़ाम के बराबर हैं। उन्हें दोबारा लोड करना बहुत आसान है और जैसा कि नाम से वाज़ेह है कि यह तेज़ी से एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। अमेरिका ने काम के बारे में पहले ही तफसीली बातचीत कर ली है। इसके अलावा अब तशद्दुद ज़दा मुल्क इन अहदाफ को निशाना बना सकेगा जो फ़िल वक्त इसकी पहुँच से दूर हैं। मसलन कमांड एंड कंट्रोल मराकज़, रसद के मराकज़ और वो रूस तोपखाने जिन्होंने यूक्रेनी फ़ौजियों को मुश्किल से दो चार कर रखा है। वाइट हाउस हकाम का कहना है कि उन्होंने ये रॉकेट सदर की उस यकीन दहानी के बाद फराहम करने पर रजामंदी ज़ाहिर किया कि हथियार रूस के अंदर मौजूद अहदाफ को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं होंगे। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि वो रॉकेट सिस्टम नहीं भेज रहे जिनसे रूस पर हमला किया जा सकता है। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अमेरिकी नेटवर्क न्यूज़ मैक्स के साथ एक इंटरव्यू में इस बात की तस्दीक की है। उन्होंने कहा है कि हम इसमें कोई दिलचस्पी नहीं कि रूस के अंदर क्या हो रहा है, हम सिर्फ अपने इलाके में दिलचस्पी रखते हैं। लेकिन क्रेमलिन के तर्जुमान दमित्री पेस्कोव का कहना है कि रूस यूक्रेनी सदर के बयान पर यकीन नहीं रखता। न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक दमित्री पेस्कोव ने कहा है कि एतबार करने के लिए हमें कीव की जानिब से वादों की पासदारी का तजर्बा होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। अमेरिकी ऐलान की बात करते हुए उन्होंने कहा है कि हमारा मानना है अमेरिका बराह रास्त जानबूझकर जलती पर तेल छिड़कने का काम कर रहा है। वाइट हाउस हकाम के मुताबिक यह रॉकेट
$700 ملین کے امدادی پیکج کا سب سے اہم حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ روسی حملے کے بعد سے امریکہ کی جانب سے فوجی امداد کا یہ 11واں پیکج ہے، جس میں ہیلی کاپٹر، اینٹی ٹینک ہتھیار، گاڑیاں اور اسپیئر پارٹ شامل ہیں۔ دوسری جانب یوکرین کے مشرقی شہر جاری لڑائی میں شراکت آئی ہے، اور شہر کے انتظامیہ کے سربراہ کا کہنا ہے کہ شہر کا صرف 20% حصہ ہی افواج کے کنٹرول میں ہے۔ روسی افواج کی جانب سے شہر کے کیمیکل فیکٹری میں حملے کے بعد ولادیمیر زیلنسکی کے روس پر پاگل پن کا الزام بھی عائد کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم پناہ گاہوں میں عام شہری ہیں اور ان کی تعداد اچھی خاصی ہے، لیکن یہ دوسرا آزوسٹال نہیں ہے، کیونکہ اس پلانٹ کے زیر استعمال ایک بڑا شہر ہے، جبکہ آزم میں ایسا نہیں تھا۔ اس کے علاوہ روس کے ڈپٹی وزیر اعظم بیری بیساکوف نے رشین ٹی وی کو کہا ہے کہ یوکرین جنگ کے دوران زیسٹا نامی لیزر ہتھیار کا پروٹوٹائپ استعمال کیا گیا، جس نے صرف 5 سیکنڈ میں بہت بڑے حصے کو تباہ کیا۔ روس کے اس لیزر ہتھیار سے پہلے سپر سویٹ نامی ایک ہتھیار بھی استعمال کیا گیا ہے۔ بوری بیساکوف نے کہا ہے کہ اگر تیرا سویٹ اندھا کرنے کی سکتا ہے تو لیزر ہتھیاروں کی جدید قسم ٹارگٹ کو تباہ کر سکتی ہے، گرمائی سے جلا کر۔ تاہم امریکہ کے دفاع نے ایک اہلکار کا کہنا ہے کہ انہوں نے اب تک ایسا کوئی ثبوت نہیں دیکھا جس سے تصدیق ہو سکتی ہے کہ روس نے لیزر ہتھیار استعمال کیے۔ ادھر ولادیمیر نے کہا ہے کہ ان موافق الفطرت ہتھیاروں سے جو نازی جرمنی کے مطابق دوسری عالمی جنگ کے دوران تیار کیے جا رہے تھے، روس پر حملہ پیرا ہے۔ اس لیے ہم نے دیکھا ہے کہ جنگ کے 5 مہینے میں بھی روس موافق الفطرت ہتھیار ڈھونڈ رہا ہے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ ان کا مشن مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے۔ زیزڈا لیزر ہتھیار کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں ہے، لیکن سن 2017 میں خبر رساں ادارے روٹرز کے مطابق روسی میڈیا نے کہا تھا کہ روس کی سرکاری جوہری کارپوریشن روساٹوم نے اسے تیار کیا۔ دنیا میں کم از کم ایک ایسا ملک ضرور ہے جو لیزر ہتھیاروں کے واقعے بنا چکا ہے، اور یہ ملک اسرائیل ہے۔ گزشتہ ماہ اسرائیل کی جانب سے ایک ویڈیو جاری کی گئی تھی، اس میں کہا گیا تھا کہ لیزر سسٹم کو راکٹ اور ڈرونز کو نشانہ بناتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ روس اور امریکہ کی جنگ میں مزید شدت آ چکی ہے اور ایسے خطرناک ترین جنگ شروع ہو چکی ہے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ روس اگر کامیابی ہتھیاروں کا استعمال کرتا ہے، امریکہ کی سب سے بھاری قیمت چکانی پڑے گی۔ بائیڈن نے متنبع کیا کہ ماسکو کو مشتعل کرنے کا نتیجہ تیسری عالمی جنگ کی شکل میں سامنے آ سکتا ہے۔ بائیڈن نے کہا ہے کہ ہم روس کے خلاف جنگ نہیں لڑیں گے، کیونکہ نیٹو اور روس کے درمیان براہ راست صدم کا نتیجہ تیسری عالمی جنگ ہے، جسے ہم روکنے کی ہر حال میں کوشش کرنی ہوگی۔ ادھر یورپی یونین کے رہنماؤں نے فرانس میں ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ میں مزید نصف ارب یورو کی فوجی امداد دینے پر تو اتفاق کیا، لیکن انہوں نے کیو کی یورپی یونین کی رکنیت کی درخواست پر فوری طور پر غور کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ بائیڈن نے کہا ہے کہ روس نے یوکرین میں کامیابی ہتھیاروں سے استعمال کے تو اسے اس کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ بات ماسکو کے ان الزامات پر اپنا رد عمل ظاہر کرتے ہیں کہ یوکرین اور امریکی حیاتیاتی کامیابی ہتھیار تیار کر رہے ہیں، جبکہ مغربی ملکوں کا خیال ہے کہ روس یوکرین میں جنگ کے دوران ان ہتھیاروں کے ممکنہ استعمال کرے رہا حوال کرنے کے مقصد سے بھی افواہیں پھیلا رہا ہے، اس پر عمل پیرا ہو چکا ہے۔